अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम माहिन मोहम्मद है और डॉल्फिन यान के मैं से पहचानी जाती हूँ। तो जैसे कि आपको पता है कि मेरी जो एजुकेशन है वो PhD तो फ्री कर दी गई है बैतुल माल ने, और मैं बहुत थैंकफुल हूँ उनकी कि उन्होंने मेरी इतनी हेल्प की और मेरी एजुकेशन फ्री कर दी। दूसरी बात ये कि जो मेरे ड्रीम था एजुकेशन के हवाले से वो भी पूरा हो गया। और अब जो हमारा नेक्स्ट और इसके साथ ये यकीन दहानी भी हो गई है कि मुझे जो स्पॉन्सर मिला है एजुकेशन के हवाले से, अब इंशाल्लाह आफ्टर रमज़ान जो है मेरी यूनिवर्सिटी पे काम किया जाएगा कि कौन सी यूनिवर्सिटी मैंने चूज़ करनी है और कौन से सब्जेक्ट्स मैंने चूज़ करने हैं, क्योंकि इसमें मैं बहुत ज़्यादा गौर करूँगी, क्योंकि अगर मैंने जो एक सब्जेक्ट चूज़ कर लिया फिर उसको मुझे आगे पहुँचाना भी है। तो अब देखेंगे कि जो दूसरी बात ये कि विशाल खान है, उन्होंने मेरे लिए एक वीडियो बनाई है अबाउट असाइलम की, उसकी तरह जो मैंने एक वीडियो में बोला था। तो वो मैंने इसलिए बोला था कि यहाँ पे प्रोटेक्शन नहीं है, सेफ्टी नहीं है ट्रांसजेंडर के लिए, और वो सबको पता है, इंटरनेशनली भी पता है, आए के एक इंसान को पता है। और आफ्टर वायरल जो मेरी वीडियो हुई है मुझे इतने थ्रेट्स मिल रहे हैं, मुझे इतनी धमकियाँ मिल रही हैं। आज भी कॉल आई थी और उसने मुझे इतनी गालियाँ दी हैं, इतने मुझे धमकियाँ दी हैं। नंबर मेरे पास है, मैंने रिकॉर्डिंग की हुई है। तो आपको पता है कि ट्रांसजेंडर के साथ क्या हालात होते हैं। तो इस वजह से मैंने बाहर जाने की बात की थी। मुझे एजुकेशन भी मिल जाएगी, मुझे स्कॉलरशिप्स भी मिल जाएंगे, मुझे मेरे एक्सपेंसेस भी उठा ले जाएंगी, लेकिन जो मेरी ज़िंदगी है उसको ख़तरा लाहक हो गया, क्योंकि ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो मेरे ख़िलाफ़ हो गए हैं। और अब वो मुझे कॉल्स आती हैं, मुझे मैसेजेस आते हैं, वो सब। और अब देखें, क्योंकि पाकिस्तान में मुझे स्पॉन्सरशिप मिल गई है बैतुल माल की तरफ से, मेरी जो एजुकेशन है फ्री गई है, तो मैं क्यों बाहर जाऊंगी यार। मेरी एजुकेशन ड्रीम थे मैं यहाँ पे करूँ अच्छी से अच्छी यूनिवर्सिटी में, अच्छे से अच्छे सब्जेक्ट में, तो मैं क्यों बाहर जाऊंगी, ठीक है। क्योंकि जो स्पॉन्सरशिप मुझे मिली है वो मेरी PhD तक मिली है। और दूसरी बात, जो हमारे ट्रांसजेंडर के लिए जो पेपर राइट है, जो ट्रांसजेंडर के लिए कॉन्स्टिट्यूशन बनी हुई है, वो तो है पाकिस्तान में, लेकिन उसको अप्लाई नहीं किया गया और ना उसको कोई मानता है, ना वो अप्लाई हुआ है, ठीक है। वही लोग हैं, वही किल्स जो ट्रांसजेंडर हैं उनको कत्ल किया जा रहा है। अब तक कोई भी स्टेप नहीं लिया गया, सीरियस स्टेप अबाउट ट्रांसजेंडर के इसके लिए हो। और दूसरी बात, मुझे पाकिस्तान में ही रह के अपनी ट्रांसजेंडर कम्युनिटी के लिए काम करना है, ठीक है। ऐसे बहुत सारे एक्चुअली इस कम्युनिटी में रह के मुझे ये पता चला है कि ट्रांसजेंडर को कौन कौन से मसाइल दरपेश हैं, और ये तो अल्लाह ताला की तरफ से एक गिफ्ट है मेरे लिए, बहुत बड़ा गिफ्ट है जो हमेशा से मेरा ड्रीम रहा है। और अल्लाह ताला ड्रीम्स को भी पूरा करता है, विशेस को भी पूरा करता है, चाहे 10 साल बाद भी क्यों ना हो, और मेरे तो सिर्फ 2 साल ही हुए हैं। तो इस कम्युनिटी के लिए मुझे कुछ ऐसा स्पेशल करना है कि ना हमारे पीछे स्कूल में लोग हंसें, ना कॉलेजेस में, ना यूनिवर्सिटीज़ में, ना बाज़ार में, समथिंग स्पेशल लाइक दिस। और इनको जो मसाइल दरपेश हैं वो मुझे पता है कि कौन कौन से मसाइल हैं इनको। पाकिस्तान में कौन कौन से ऐसे ग्रुप्स हैं जो इनको डिस्टर्ब करते हैं, इनको तंग करते हैं। तो उन सब के हवाले से मैं इनकी हेल्प करना चाहती हूँ, क्योंकि अल्लाह ने मुझे एक मौका दिया है और इट्स अ गोल्डन चांस फॉर मी, एंड आई डोंट वांट टू लूज दिस गोल्डन चांस। एक बार मौका मिलता है ज़िंदगी में तो हमेशा उस मौके। देखिए, बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि मैं पाकिस्तान से बाहर जाना चाहती हूँ। देखिए, मेरा मतलब, कहने का मतलब ये नहीं था कि मुझे बाहर भिजवा दें। बाहर मैं खुद भी जा सकती हूँ, साइप्रस में मेरी स्टडी स्टॉप है। इफ़ आई ईमेल देम दैट आई वांट टू कंटिन्यू माय स्टडीज़, तो वो मेरे पीछे वापस ईमेल भिजवा देंगे। तो बाहर जाना कोई बड़ी बात नहीं है। और आजकल आपको पता है कि बाहर जाना एक बहुत मतलब इंसान इजीली जा सकते हैं, बहुत सारे वेज हैं। लेकिन सिर्फ बात अबाउट इसकी थी एजुकेशन की और आपकी ज़िम्मेदारी की, कि मेरी ज़िम्मेदारी कौन ले सकता है, क्योंकि आफ्टर वायरल वीडियो में बहुत सारे मसले मुझे दरपेश आए हैं, ठीक है। इसलिए मैं सोशल मीडिया पे थोड़ी कम आने लगी हूँ। दूसरी बात ये कि मैं अपने जो ट्रांस हैं उनके लिए कुछ स्पेशल करना चाहती हूँ, क्योंकि वो मेरे फ्रेंड्स हैं और पाकिस्तान में ही रह,
اور میں پاکستان میں ہی رہوں گی. اگر آپ کو ساری نیڈز مل رہی ہیں تو آپ کو باہر جانے کی کیا ضرورت ہے؟ ٹھیک ہے. باقی جو میری ایجوکیشن ہے انشاءاللہ آئی ول اسٹارٹ آفٹر رمضان. جب رمضان کے بعد ایڈمیشنس اوپن ہوں گے تو رمضان کے بعد ایڈمیشن انشاءاللہ اسٹارٹ ہوں گے مے بی. تو اس میں بھی کام اسٹارٹ ہو رہے ہیں اور وہ انشاءاللہ میں ضرور کروں گی اور آپ سب کو دکھاؤں گی کہ ایڈمیشن میں نے لے لیا ہے. ٹھیک ہے. دوسری بات یہ ہے کہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ آفٹر ایڈمیشن میں جب ایڈمیشن کر لوں گی تو کیا میں ڈانس کروں گی؟ دیکھیں اٹس مائی پرسنل میٹر. یہ میرے ایک ذاتی معاملہ ہے. آئی ایم اے ٹرانسجینڈر. مجھے میک اپ بھی اچھا لگتا ہے, مجھے ڈانس بھی اچھا لگتا ہے, مجھے گانا سنگنگ بھی اچھی لگتی ہے. آل دوز چیزیں جو ٹرانس میں ہوتی ہیں وہ سب مجھے اچھی لگتی ہیں, لیکن ایز اے پروفیشن ڈانس کرنا میں یہ چھوڑ دوں گی. ٹھیک ہے. اور اگر پارٹیز ہوئی میرے فرینڈس کی ایسے, دیکھیے ہر کسی کی اپنی پرسنل زندگی ہوتی ہے, اس میں وہ بہت سارے ایسے کام کرتے ہیں جو باہر کبھی کسی کو ان کو پتہ بھی نہیں چلتا کہ بیکاز ان کی پرسنل زندگی, ان کا پرسنل میٹر ہے اور ہمیں کسی کی پرسنل زندگی میں انگلیاں نہیں مارنی چاہیے. ٹھیک ہے. تو اب جیسے فار ایگزامپل اگر میں ڈانس کروں, میں کھانا کھاؤں, میں سوؤں, میں پھروں, یہ میرا پرسنل میٹر ہے. ٹھیک ہے. اس سے کسی کو غرض نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ جو میری ویڈیو وائرل ہوئی ہے وہ اللہ کی طرف سے گفٹ تھا. جو مجھے بینیفیشیل اس سے ملا ہے وہ بھی اللہ کی طرف سے گفٹ ہے. جو کام ہو رہے ہیں سب اللہ تعالیٰ ہی کر رہے ہیں, میرا اس میں کوئی ہاتھ نہیں ہے. میں کوئی ویڈیوز نہیں کر رہی کہ مجھے یہ دو, مجھے وہ دو, مجھے یہ دو, مجھے وہ دو. میں کوئی ایسی ویڈیوز نہیں کر رہی. یہ سب دیکھو اللہ کے کام ہیں, وہ ہو رہے ہیں. باقی جو ہے وہ لوگ جو کہہ رہے ہیں کہ یہ ڈانس نہیں کرے گی, تو آپ لوگ سوچیں جب آپ لوگ میرے پیچھے تانے یا آوازیں لگاتے تھے, اگر دیکھیں تو آپ لوگوں کی تانوں کی وجہ سے, آپ لوگوں کی آوازوں کی اور آپ لوگوں کے بیہیویئر نے مجھے اس قدر مجبور کیا کہ آج میں ڈانس کرتی ہوں. ٹھیک ہے. آج اس قدر متاثر ہو کے میں اس فیلڈ میں آئے ہوں. ٹھیک ہے. ادروائز جب میں ڈی اے ای کر رہی تھی مجھے ڈانس کرنے کا کوئی شوق نہیں تھا, بیکاز دے ور مائی فرسٹ اسٹیپس. میں فرسٹ اسٹیپس میں تھی. اگر لوگ مجھے تنگ بھی کرتے تھے تو مجھے کوئی پرواہ نہیں ہوتی تھی, لیکن انسان جب تنگ ہو جاتا ہے تو وہ لڑائی پر مجبور ہو جاتا ہے اور وہ ہار جاتا ہے. سیم ود دا کیس وتھ می, میں بھی ہار گئی تھی آپ لوگوں سے. ٹھیک ہے. کیونکہ ہر دن آوازیں, ہر دن آپ لوگ کا بیہیو کوئی بھی ٹرانس برداشت نہیں کر سکتی ہے, اور ٹرانس کی جو مجبوریاں ہوتی ہیں وہ آپ سب کو پتہ ہے. ٹھیک ہے. تو میں اپنے ٹرانس کے لیے اب رہ کے کچھ کرنا چاہتی ہوں, تو اس کے لیے آپ لوگوں کی ہیلپ کی مجھے بہت ضرورت ہے. تو جب میں اس وقت تھی نہ اس وقت کسی نے مجھے معاف کیا, جب میں ڈانسنگ فیلڈ میں تھی نہ اس وقت مجھے کسی نے معاف کیا, اور اب جب میں ایڈمیشن لے رہی ہوں اور باقی کام کر رہی ہوں تو اب بھی میرے خلاف ہو گئے ہیں. تو میرا یہ سوال ہے کہ کیوں؟ کیا میں انسان نہیں ہوں؟ کیا میرا دل نہیں ہے؟ یار مجھے بھی تکلیف ہوتی ہے. مجھے صرف آپ لوگ کی ہیلپ کی اتنی ضرورت ہے کہ کائنڈلی پلیز, میں یہ نہیں چاہتی کہ آپ لوگ میرے لیے اچھے اچھے کمنٹس کریں, اچھی دعائیں کریں. بس جسٹ یہ چاہتی ہوں کہ آپ کی ہیلپ میری یہ کریں کہ کائنڈلی اگر کوئی مجھے آواز لگائے, اگر کوئی مجھے تنگ کرے تو اس وقت صرف میرا ساتھ کھڑے ہو, بس اور کچھ نہیں. باقی میں نے کسی کا کچھ بھی نہیں بگاڑنا. زندگی میری ہے, اچھی گزاروں بری گزاروں یہ میرا مسئلہ ہے. ٹھیک ہے. یہ سب میرا فیصلہ ہوگا. میں نے جی دیکھیں اب مجھے کچھ کرنا ہے. لیٹ می ڈو سم تھنگ. ایجوکیشن کی طرف انشاءاللہ میں جا رہی ہوں. میری لائف بدلی ہے, مجھے اللہ نے موقع دیا ہے اور موقع بار بار نہیں ملتے. اب اپنے دوستوں کے لیے مجھے کچھ کرنا ہے, تو پلیز مجھے تھریٹس دینا اور مجھے دھمکیاں گالیاں یہ دینا بند کر دیں. جسٹ لیٹ می ڈو سم تھنگ اپنے فرینڈس کے لیے. دیکھیے میں نے 2 سال اس فیلڈ میں گزارے, ایسے بہت سارے حالات آئے کہ میں نے فیلڈ چھوڑنا چاہی, لیکن میں کھاؤں گی کیا, میں رہوں گی کہاں, میں پیوں گی کیا. تو اس مجبوریوں کے تحت میں نہیں چھوڑ سکتی اس فیلڈ کو. رہی بات نارمل جابس کی, تو دیکھیں آپ کو پتہ ہے کہ ایک ٹرانس کے کتنے ایکسپینسز ہوتے ہیں, کیسے کپڑے پہنتی ہے, وہ اپنے آپ کو کیسے سیٹل رکھتی ہیں. تو آپ مجھے سپورٹ کریں. تو گالیاں دینا اس کو بند کر دیں اور مجھے اجازت دیں. تھینک یو. اللہ حافظ.